बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साउथ एशिया में तमाम देखने और सुनने वालों को ताशाहिद का सलाम कबूल हो। हमारा आज का मौजू भी मोबाइल एजुकेशन है, लेकिन हम आपको ऐसी मोबाइल एजुकेशन या वो ऑनलाइन एजुकेशन जो दुनिया की टॉप क्लास यूनिवर्सिटी से आप हासिल कर सकते हैं उसके बारे में बता रहे हैं। इससे पहले हम 2 प्रोग्राम इस पर कर चुके हैं, ये हमारा तीसरा प्रोग्राम है। हम समझते हैं कि एजुकेशन जो है वो हर इंसान का बुनियादी राइट है, क्योंकि बगैर एजुकेशन के आप कुछ भी नहीं है। जब तक आप प्रॉपर एजुकेशन हासिल नहीं करेंगे, आपकी थिंकिंग सलाहियतें, आपकी एनालिटिकल सलाहियतें, आपका चीज़ों को ऑब्जर्व करना, आपका आने वाली चीज़ों को देख लेना, ये उसी वजह से पॉसिबल होता है जब आप एक प्रॉपर एजुकेशन से इक्विप्ड हों। एजुकेशन किसी शोबे में भी हो, आप किसी प्रोफेशन में भी काम कर रहे हो, वो आपकी एनालिटिकल जो सलाहियतें हैं उनको निखारती है। तो इससे पहले हमने आपको यू पीपल यूनिवर्सिटी जो कैलिफोर्निया में है, ऑनलाइन यूनिवर्सिटी है, एक्रेडिटेड यूनिवर्सिटी है, उसके बारे में बताया। उसके बाद फिर हमने आपको एक प्लेटफॉर्म उसके बारे में बताया जहाँ से आप फ्री कोर्सेज कर सकते हैं। और आज फिर हम आपको उसी तरह के दूसरे प्लेटफॉर्म जो हैं, लाइक कोर्सेरा ऑर्गेनाइजेशन, इसका मैं जो है आपका लिंक दे दूंगा कमेंट्स में, वो आप देख लीजिएगा। और इसके साथ साथ एक और जिसका लेवल इससे कम है, लेकिन वहाँ भी आप फ्री कोर्सेज कर सकते हैं, और ऐसे कोर्सेज जिससे आप अपनी कमाई का ज़रिया बना सकते हैं, वो है एलिसन। तो ये दोनों के जो प्रोग्राम्स हैं, यानी कि कोर्सेरिया के और एलिसन के, वो मैं आपको आगे चलकर बताता हूँ। तो कोर्सेरिया पे आप फ्री कोर्सेज भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ आपके पास वो लोग जिन्होंने जो अंग्रेज़ी की समझ बूझ रखते हैं, वो यहाँ पर दुनिया की टॉप यूनिवर्सिटीज़, जिसमें येल यूनिवर्सिटी है, जिसमें एलेनॉस यूनिवर्सिटी है, जिसमें यूनिवर्सिटी ऑफ वर्जीनिया है, जिसमें यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन है, इसी तरह फ्रांस की कुछ यूनिवर्सिटीज़ इसमें शामिल हैं, यूनिवर्सिटी ऑफ मिचिगन है। तो येल और इन यूनिवर्सिटीज़, येल जैसी यूनिवर्सिटीज़ जो हैं, उनमें लोग तसव्वुर करते हैं कि हम जाके इल्म हासिल कर सकें, लेकिन ये आपको अब ये चीज़ें यहाँ पे प्रोवाइड कर रहे हैं। आप वहाँ से जो ऑलरेडी जिन लोगों ने डिग्रीज़ की हैं, वो अपने कोर्सेज कर सकते हैं, फ्री कोर्सेज भी आप कर सकते हैं, आपने नॉलेज में इजाफा कर सकते हैं। और इसी तरह एलिसन पे अगर आप जाएंगे तो वहाँ भी आप डिफरेंट किस्म के कोर्सेज कर सकते हैं। लेकिन पहले मैं आपको ये बताता जाऊँगा, कोर्सेरिया में जो तकरीबन 7000 कोर्सेज हैं, और इन 7000 कोर्सेज में टॉप क्लास कोर्सेज जिसमें AI आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस शामिल है, साइबर सिक्योरिटी शामिल है, गूगल के कोर्सेज हैं जो आप गूगल के कोर्सेज करके ऑनलाइन एग्ज़ाम दे के वहीं आप गूगल के पास जॉब भी हासिल कर सकते हैं। IBM के सर्टिफाइड कोर्सेज हैं। और इसी तरह अगर आप ellison.com पे जाएंगे तो वहाँ जाकर आप वेटरनरी के कोर्सेज, फार्माकोलॉजी के कोर्सेज, मेडिकल असिस्टेंट के कोर्सेज, यानी कि लातादाद कोर्सेज आप कर सकते हैं। और वो एलिसन पे भी ज़्यादातर कोर्सेज जो हैं वो फ्री कोर्सेज हैं। तो अब ये आपकी ज़िम्मेदारी है कि आपके पास, मैंने इससे पहले आपको यू पीपल यूनिवर्सिटी जो है उसका आपको मैंने बताया, आज मैंने आपको कोर्सेरिया का बताया, उसके अलावा मैंने आपको एलिसन का बताया। तो इस तरह ये तमाम प्लेटफॉर्म हैं
آپ خود بھی جا کے ان کو دیکھ سکتے ہیں، گوگل کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ بھی لرن ڈائریکٹ ہے، بہت سے پروگرام ہیں جہاں آپ کو شارٹ کورسز جو آج کل آپ کے لیے نیسیسری ہیں، جن کے سمجھنے کے بعد آپ کچھ جن کے پاس جاب نہیں ہے یا جو پارٹ ٹائم جاب کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے یہ کورسز جو ہیں بہت ہی مفید ہیں. یہ اب آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ تمام ان کورسز سے فائدہ اٹھائیں اور ان کورسز کو جو ہے وہ آپ ان کورسز کو کمپلیٹ کریں. اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو ایجوکیشن ہے وہ وداؤٹ انکوائری، وداؤٹ کویسچننگ، وداؤٹ اگر آپ کویسچن پوچھ نہیں رہے، اگر آپ اپنے آپ سے کویسچن پوچھ نہیں رہے، اگر آپ چیزوں کو کریٹیکل نہیں دیکھ رہے، تو وہ آپ کی کوئی ایجوکیشن نہیں ہے. تو یہ ریٹائرڈ ایجوکیشن تو آپ اینیمل کو بھی دیکھ سکتے ہیں. تو آپ کو جو ڈفرینشیٹ کرتی ہے چیز، یا آپ کو دوسروں سے جو بہتر ڈفرینشیٹ کرے گی، وہ آپ کی اپنی حاصل کردہ موبائل ایجوکیشن ہے، جو آپ کہیں بھی بیٹھ کے اب حاصل کر سکتے ہیں. آپ کے مقاصد کوئی بھی ہوں، جاب حاصل کرنا ہو، نالج میں اضافہ کرنا ہو، سیکنڈ ڈگری لینا ہو، تو اگر آپ کا یہ کا خواب ہے، جن لوگوں کے پاس پیسے ہیں وہ اس پہ جا کے پورے ماسٹر ڈگریز کر سکتے ہیں. یونیورسٹی آف لنڈن سے لا کے کورسز، لا کا آپ پورا LLB جو پاکستان میں 5 سال کا ہو گیا ہے، تو وہ آپ LLB اگر آپ گریجویٹ ہیں تو 2 ایئرز میں، اور اگر آپ گریجویٹ نہیں ہیں تو اگر ہیں بھی تو تب بھی 3 ایئرز میں بھی، اور جو ہے 2 سال میں بھی جو ہے گریجویٹ کورسز کا ایک LLB کا کورس کمپلیٹ کر سکتے ہیں. اور اس کی بھی وہی ویلیو ہے جو پاکستان میں آپ کے 5 سالہ کورسز کی ہے. تو یہ سارا جو کورسز یا سارا نالج ہے، یہ اب آپ کو، اگر آپ کے پاس آئی پیڈ ہے، اگر آپ کے پاس لیپ ٹاپ ہے، اور اگر کچھ بھی نہیں تو آپ کے پاس موبائل فون ایسا ہے جس میں آپ ایپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، تو وہ آپ ان سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. آئیے میں آپ کو ذرا یہ ایک کورسیرا کی جو ہے اس پہ یونیورسٹیز کا کچھ دکھاتا جاؤں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کون کون سی یونیورسٹیز یہاں اویلیبل ہیں اور کون کون سے کورسز آپ یہاں سے کر سکتے ہیں. تو آج کا ہم پروگرام اسی کے ساتھ، ایجوکیشن کے ساتھ، ہم اب اس پہ مزید آپ کو اگر کوئی سوالات ہوں یا آپ کے کوئی کمنٹس ہوں، تو آپ میرے اس پروگرام کے نیچے جو ہے وہ ضرور دیجیے گا. اور پھر آپ سے یہ بھی درخواست ہے کہ ہم ان پروگراموں کو کنٹینیو کریں گے، اور اس کے بعد ہم سول سروس ایگزام کے بارے میں بھی آپ کو بتائیں گے، اور ڈیفرینٹ جو ایجوکیشن کے آپ نے حصول کے لیے جو آپ کو ضروری چیزیں ہیں. اور اگر آپ نے یہاں سے وہاں امریکہ جا کے یا UK جا کے یا اٹلی جا کے تعلیم حاصل کرنی ہے، تو اس کے بارے میں بھی ہم آپ کو بتائیں گے. تو یہ ڈفرینٹ پروگرامز جو ہیں، ان کو آپ کو دیکھنے کے لیے آپ میرا چینل جو ہے وہ وائس آف ساؤتھ ایشیا ود ایمبیسڈر عطا شاہد کے ساتھ جو ہے وہ اس کو آپ سبسکرائب کریں. تو ہم آپ کو نئے سال کی مبارکباد دیتے ہیں، اور نئے سال آنے والا ہے، اور آپ اپنی ایک ریزولوشن بنائیں کہ آپ نے اگلے سال کون سا کورس کرنا ہے، کون سی ایجوکیشن حاصل کرنی ہے، یا کون سی جاب کے لیے آپ نے تگودید کرنی ہے. اور ہم آپ کو اس بارے میں بھی گائیڈ کر سکتے ہیں کہ اگر آپ انٹرویو کے لیے پریپیئر ہو رہے ہیں تو کیا کریں، اور جو انٹرویور ہے وہ آپ کو کیا آپ سے ایکسپیکٹ کر رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں دیکھنے کے لیے آپ وائس آف ساؤتھ ایشیا کو سبسکرائب کریں. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں.